अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस वाक़ये में हम सूरे इखलास हिंदी में और इसे पढ़ने की फ़ज़ीलत के बारे में जानेंगे कि सूरह इखलास पढ़ने से इंसान को कौन कौन से फ़ायदे हासिल होते हैं। सूरह इखलास पढ़ने के फ़ायदे और फ़ज़ीलत जानकर आप हैरान रह जाएंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम इससे अजीज़ हो कि हर दिन कुरान शरीफ पढ़ा करो। लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह, हम इससे बहुत अजीज है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनो, अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ के 3 हिस्से किए हैं, जिसमें से कुल वल्लाहु अहद यानी सूरह इखलास कुरान शरीफ का तीसरा हिस्सा है। मतलब यह है कि जो शख्स सूरे इखलास को 3 बार पढ़ेगा तो उसे एक मुकम्मल कुरान शरीफ पढ़ने का सवाब मिलेगा। दूसरा फ़ायदा, सूरह इखलास की मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत के उसूल का सबब है। इस सूरह की फ़जीलत में ये बात अहम है कि इसकी कसरत से तिलावत करना अल्लाह ताला के साथ इश्क और मोहब्बत करने की पहचान है और उस शख्स को अल्लाह ताला की मोहब्बत की शहादत हासिल हो जाती है जो कसरत के साथ इसको पढ़ता है। मोहतरम नाजरीन, कितनी बड़ी फजीलत है। जो आदमी सूरह इखलास से मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है। नाजरीन, ये अमल देखने में बहुत छोटा है, लेकिन सवाब और फजीलत बहुत ज़्यादा है। तीसरा फ़ायदा, इसकी मोहब्बत जन्नत में दाखिल होने का सबब है। तिरमिजी शरीफ की हदीस है कि एक शख्स ने अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, मैं सूरह इखलास से मोहब्बत करता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी मोहब्बत तुझे जन्नत में ले जाएंगी। कितनी बड़ी फजीलत है उस शख्स के लिए जो सूरह इखलास से मोहब्बत करता है और इसकी तिलावत करता रहता है। उसके इस अमल की वजह से अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करेगा। चौथा फ़ायदा, सूरह इखलास को पढ़कर दुआ की जाए तो दुआ कबूल होती है। जैसा कि निसाई शरीफ की एक हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में आए तो देखा कि एक शख्स नमाज पढ़ रहा है और दुआ मांग रहा है। अपने दुआ में वो यूँ कहता है, ए अल्लाह, मैं तुझसे सवाल करता हूँ इस बात की गवाही देकर कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है। तू अकेला है, बेनियाज है, न तेरे कोई माँ बाप है, ना औलाद है और ना कोई हमसफ़र और ना कोई साथी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाने लगे, उस अल्लाह की कसम जिसके कब्ज़े में कुदरत में मेरी जान है, इस शख्स ने इसमें आज़म के साथ दुआ मांगी है। जिन्हें नहीं मालूम कि इसमें आज़म क्या है और इसकी फजीलत के बारे में, तो उन्हें बता दूँ, इसमें आज़म अल्लाह के नाम मुबारक को कहते हैं। आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के इस बड़े नाम के साथ जब कभी सवाल किया जाए तो अल्लाह की अता की जाती है और जब कभी इस नाम के साथ दुआ मांगी जाए तो दुआ कबूल होती है। पांचवा फ़ायदा, सूरे इखलास 10 बार पढ़ने वाले के लिए जन्नत में महल बना दिया जाएगा। जैसा कि मुस्ने अहमद की एक हदीस में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स इस पूरी सूरत को 10 मरतबा पढ़ेगा उसके लिए जन्नत में महल तामीर किया जाएगा। इस पर हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर तो हम बहुत से महल बनवा लेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इससे भी ज़्यादा और इससे भी अच्छे महल देने वाला है। छठा फ़ायदा, सूरे इखलास में अल्लाह ताला की शान बयान है। मुस्नद अहमद की रिवायत में है कि जब मुशरिकीन ने अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, अपने रब की तारीफ बयान करो। इस सवाल के जवाब में अल्लाह ताला ने सूरे इखलास को नाजिल किया। मालूम हुआ कि सूरह इखलास अल्लाह ताला की शान बयान करता है, क्योंकि इस सूरह के अंदर अल्लाह ताला के खास तारीफ बयान हुए है कि अल्लाह ताला अकेले तने तन्हा बेनियाज है।
کسی کا محتاج نہیں ہے، نہ اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد ہے اور نہ اللہ تعالیٰ کو کسی نے پیدا کیا ہے۔ اس وجہ سے یہ سورہ اللہ تعالیٰ کی مخصوص صفات کو بیان کرتی ہے۔ ساتواں فائدہ، سورہ فلق اور سورہ ناس کے ساتھ صبح اور شام 3 بار سورہ اخلاص کی تلاوت ہر بری شے سے بچاتی ہے، یعنی صبح اور شام قرآن شریف کی آخری 3 سورتوں کا پڑھنا تمام بری شے سے جیسے جادو ٹونا اور جنات وغیرہ سے حفاظت کا ذریعہ ہے، جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، صبح اور شام 3 بار قل واللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھا کرو، ایسا کرنا تمہارے لیے ہر چیز سے کافی ہو جائے گا۔ یعنی یہ عمل انسان کو ہر قسم کے شے، مصیبت اور بلا سے محفوظ رکھے گا۔ 8واں فائدہ، سورہ اخلاص کی تلاوت اور اس پر عمل جنت کو واجب کرنے کا سبب ہے، یعنی جو بندہ سورہ اخلاص کی تلاوت اور اس پر پابندی سے عمل کرتا رہا تو اس کا یہ عمل اسے جنت میں لے جائے گا، جیسا کہ حدیث شریف میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ایک آدمی کو سورہ اخلاص پڑھتے ہوئے سنا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واجب ہو گئی۔ میں نے کہا، یا رسول اللہ، کیا چیز واجب ہو گئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ 9واں فائدہ، سورہ اخلاص کی طرح کوئی سورہ تورات، زبور، انجیل اور قرآن شریف میں نازل نہیں کی گئی، جیسا کہ حدیث میں ہے کہ حضرت عتبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں ایسی صورتیں سکھاتا ہوں جس کی طرح کوئی سورہ نہ تو تورات میں ہے، نہ زبور میں اور نہ ہی انجیل میں ہے اور نہ قرآن میں ان جیسی کوئی سورہ ہے، لہٰذا ان سورتوں کو ہر رات پڑھا کرو۔ وہ سورت ہے قل واللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ہے۔ 10واں فائدہ، سورہ اخلاص یعنی قل واللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس کے ذریعے جس شخص نے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگی تو اللہ تعالیٰ اسے اپنی پناہ دے گا اور اس پر اپنی خاص رحمت نازل کرے گا۔ ناظرین، تو ہمیں بھی ان صورتوں کے ذریعے اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے۔ 11واں فائدہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بستر پر جاتے تو سورہ اخلاص اور سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر اپنے جسم پر ہاتھ پھیرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت جب بستر پر جاتے تو ہر رات ان 3 سورتوں کو پڑھ کر اپنے دونوں ہتھیلیاں ملا کر ان پر دم کر کے اپنے جسم مبارک پر پھیر لیا کرتے تھے۔ ناظرین، عمل چھوٹا ہے لیکن اس پر ملنے والا ثواب بہت زیادہ ہے، اس کی وجہ سے کہ اگر آپ سورہ اخلاص کے ترجمہ پر غور کریں تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اس کے اندر جو اللہ تعالیٰ کی سفارش کی جا رہی ہے وہ کتنی بلند ہے، کتنی زبردست ہے۔ انسان جب تلاوت کرتا ہے قل واللہ احد تو اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ صرف ایک ہے اور وہ اکیلا ہے اور وہ اکیلا ہی اس پوری کائنات کو چلانے والا ہے۔ ناظرین، یہ فضیلت اور شان ہے سورہ اخلاص کو پڑھنے کی۔ اس ویڈیو میں ہم نے یہی جانا، آپ سے گزارش ہے کہ اس واقعے کو صدقہ کی نیت سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں اور اپنی رائے نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیں، اور اسی طرح اسلامی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔